शिकार हुआ। फॉर्म 47 बना। इस केस के ऊपर ताज़ा तरीन एक बड़ा फैसला आया है। शुएब शाहीन की दरखास्त NA-47 के हवाले से स्टे का ऑर्डर जारी किया गया है। शुएब शाहीन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो कंग्रेचुलेशन, आपकी दरखास्त के ऊपर एक बड़ा फैसला आ गया है। तो अब इस फैसले को कैसा देख रहे हैं? नए ट्रिब्यूनल्स की तरफ मामला बढ़ रहा है, तो अब आपको लग रहा है कि इस्लामाबाद की 3 सीटें, खासकर आपकी सीट के हवाले से, तो ये जो फैसला आ चुका है? देखिए, अभी फैसला तो हम नहीं कह सकते कि मुकम्मल तौर पर आ चुका है। हाँ, जो इलेक्शन कमीशन जो जराइम की आमाशगाह बना हुआ है और करप्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स की मिली भगत से जो तारिक फजल ने जो फ्रॉड और बेईमानी के ज़रिए फॉर्म 47 हासिल किए थे, और उसके बारे में जब इलेक्शन ट्राइब्यूनल जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब उस केस को चला रहे थे, उस हवाले से उनको जब फॉर्म 45 मांगे गए और जवाब मांगा गया तो भागम भाग इलेक्शन कमीशन पहुंच गया कि जनाब हमें बचाएं बचाएं, और उन्होंने अपने आप को बचाते हुए ये किया कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल से वो केसेस ट्रांसफ़र कर दिए रिटायर्ड जस्टिस शकूर प्राचा के पास। फिर वहाँ से जब हम हाई कोर्ट में लेकर आए, हाई कोर्ट ने कहा बगैर सुने आपने कैसे फैसला कर दिया, उसको सेटिसाइड किया और दोबारा वापस भेज दिया। अब इलेक्शन कमीशन ने दोबारा वही फैसला कर दिया जिसको आप जस्टिस आमिर फारूक साहब ने उस आर्डर को सस्पेंड तो नहीं किया, लेकिन उस आर्डर के ऊपर जो इम्प्लीमेंटेशन थी नए जज के पास प्रोसीडिंग्स को स्टे कर दिया, नोटिस कर दिया, एडमिट कर दिया और इन दोनों को तलब कर लिया। तो अब हम ये समझते हैं कि इंशाल्लाह हमारा केस बेहतर बुनियादों पर आगे चलेगा ताकि उस ओरिजिनल इलेक्शन ट्राइब्यूनल के पास जाए जहाँ से प्रोसीडिंग्स ख़त्म हुई थी वहीं से काम आगे जारी हो। तो क्या समझते हैं जो नए ट्रिब्यूनल्स की तरफ ये केस जारी है और आपके पास तो बहुत मजबूत एविडेंसेस हैं, फॉर्म 45 भी, तमाम हल्के के बाकी दीगर उम्मीदवारों के पास भी डाटा काफ़ी आपके पास मौजूद है, कितना सपोर्टिव होगा NA-47 के हवाले से, इस्लामाबाद की आवाम के हवाले से ये जो अभी फर्दर स्टे हुआ है, इसके ऊपर क्या लग रहा है कि आने वाले दिनों में कोई अच्छी उम्मीद रखी जा सकती है? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि एक बात सबसे अहम ये है कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इंक्वायरी कराए। वो इलेक्शन ट्राइब्यूनल जो मुतासिब होगा या जो करप्शन में निकला हुआ है बतौर जज, वो क्या फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इंक्वायरी करेगा? क्योंकि उनको तो एक रिटायर्ड जज को मैनेज करना आसान होता है, और फिर वो उसकी जिसकी इंटेग्रिटी के बारे में भी डाउटफुल हो, तो मैं नहीं समझता कि उससे हमें इंसाफ की तवक्को है। हमें वो ट्राइब्यूनल जो चीफ जस्टिस की कंसल्टेशन से जो सिटिंग जज चल रहा है, हमें उस पर उम्मीद और तवक्को है कि वो मेरिट पे केसेस को देखे, इंक्वायरी करे। इनके फॉर्म 45 उन्होंने मंगवाए हुए हैं जो कि आज तक उन्होंने जमा नहीं कराए, और रिटर्निंग ऑफिसर भी जिस बेईमानी की बुनियाद पर जो उसको कहा गया था कि आप जो अपलोडेड फॉर्म हैं आपके, जो एक सिस्टम EMS सिस्टम बनाया गया था उसका रिकॉर्ड दें, वो भी आज तक हमें नहीं मिला। तो मेरा ख्याल है कि अगर हम मेरिट पे चलाएंगे तो ये 1 महीने का केस भी नहीं है, लेकिन चूँकि आज 11 महीने होने के बावजूद ये इलेक्शन कमीशन चलने नहीं दे रहा, क्योंकि उनको पता है कि उन्होंने फ्रॉड किया है, उनको पता है कि उन्होंने बेईमानी की है, इस कठपुतली को एक जाली फॉर्म 47 के ज़रिए असम्बली में मुसल्लत किया है, तो इस वजह से उनका केस चल नहीं पाएगा। तो वो इसलिए हिंड्रेंस क्रिएट कर रहे हैं ताकि जितना डिले हो उसको डिले किया जाए। लेकिन शुएब शाहीन साहब, आजकल जो भी जज, डिस्ट्रिक्ट सेशन जज जो होता है, वो जो भी इमरान खान के खिलाफ जितने मुकदमात में उन्होंने फैसले सुनाए हैं, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जज तैनात किया जा रहा है। जजेस के खिलाफ हुकूमत ने एक बाउंड्री सेट कर रखी है, जो भी अच्छा जज फैसला करना चाहता है उसकी बीवी बच्चों को उठा लिया जाता है। जुडिशरी को इस हुकूमत ने 26वीं ऐनी तरमीम के बाद बिल्कुल छोटा कर दिया। समझते हैं कि ये जो इस वक्त आप अदालत में खड़े हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो या दीगर हाई कोर्ट्स हैं, वो खुलकर इस धांधली को बेनकाब करने में कोई कामयाब हो पाएंगी? देखिए, पहली बात तो यह है कि सबसे पहले उन्होंने जमहूरियत पे शब खून मारा, जो आवाम के फैसले को उन्होंने बिल्डोज कर दिया। और जमहूरियत की बुनियाद ही अखलाकी साख हुआ करती है। जमहूरियत की बुनियाद होती है कानून की हुक्मरानी, आइन की बालादस्ती। जमहूरियत की बुनियाद होती है फ्रीडम ऑफ स्पीच। जमहूरियत की बुनियाद होती है फ्रीडम ऑफ असम्बली। प्रोटेस्ट करें, लोग बाहर निकलें, उनको हक के आज़ादी हासिल हो, उनको तो सीधी सीधी गोलियां मारते हैं। दूसरा जो उसका पिलर है वो है इंसाफ का निज़ाम। इंसाफ के निज़ाम को तो उन्होंने अपनी बांदी बना लिया है 26वीं ऐनी तरमीम के जरिए। सारा करप्ट सिस्टम उन्होंने अपने हाथ में ले लिया है, लेकिन ये चल नहीं पाएगा। इस तरीके से ये नहीं चला सकते, इस तरीके से ये चीज़ें दुरुस्त सिमत में नहीं चल सकती। ये आज हो या देर सवेर का मुझे नहीं पता, लेकिन ये सारा धड़ाम तख्ता होगा,
یہ ختم ہوں گے، انشاءاللہ تعالی نظام انصاف بھی درست ہوگا، قانون کی حکمرانی بھی ہوگی اور اس ملک میں حقیقی جمہوریت بھی ہوگی۔ سر اس وقت امریکی ٹویٹس جو ہیں وہ بڑے دھڑا دھڑ آ رہے ہیں، حکومت جو ہے چپ ہے، ان کی حکومت چل رہی ہے، مداخلت کھلے عام ہو رہی ہے، امریکہ کھل کے جو ہے عمران خان فری کی مہم چلا رہا ہے۔ عمران خان کی جب حکومت گرائی گئی جانی تھی تو سائفر آیا تو عمران خان صاحب نے کہا تھا ایبسولوٹلی ناٹ۔ کیا موجودہ کوئی لیڈر، کوئی دلیر، کوئی مانگ کا لال ہے جو امریکی ٹویٹس کے اوپر کرے نہیں جی حضور ایبسولوٹلی ناٹ؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ ہیومن رائٹس وائلیشنز کسی جگہ پرمیسیبل نہیں ہوتی۔ ہیومن رائٹس کے بار جو جنیوا کنونشن ہے وہ یونائٹڈ نیشنز کے ہم سگنیٹری ہیں، جہاں بنیادی انسانی حقوق معطل کریں گے، آربیٹری ڈیٹینشن کریں گے، پولیٹیکل وکٹمائز کریں گے، جمہوریت کو دفن کریں گے، لوگوں کے اوپر سیدھی گولیاں ماریں گے، تو پھر پوری دنیا اس کے اوپر بول سکتی ہے۔ اور اس حوالے سے جو یونائٹڈ نیشنز کے ورکنگ گروپ ہے اس نے کہہ دیا ہے کہ آربیٹری ڈیٹینشن ہے، اور جو اس وقت باتیں ہو رہی ہیں وہ ساری دنیا کو پتہ ہے کہ اس وقت ایک بدماشیہ کو مسلط کیا گیا ہے، جو ریجیکٹڈ لوگ ہیں وہ اوپر آ گئے ہیں، کیونکہ اس وقت اگر آپ نے قانون اور آئین کے مطابق دیکھنا ہے تو جو ٹرو ریپرزنٹیٹیو ہیں الحمدللہ وہ ہیں جو پی ٹی آئی ہے، عمران خان ہے، یا جو ہم لوگ ہیں۔ اچھا شعیب شاہین صاحب، اس وقت آپ کی پارٹی میں کچھ ایم این ایز ہیں، کچھ ایم پی ایز ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کمپرومائزڈ ہیں، مسلسل رابطوں میں ہیں، ان کے بیانات عوام میں پھیلا رہے ہیں۔ ایک لگتا ہے کہ ایسے پارٹی کے اندر پارٹی دوبارہ بنی ہوئی ہے، کیا سمجھتے ہیں؟ اور وہ یہاں تک بھی عمران خان کو اور پاکستان تحریک انصاف کو کہہ رہے ہیں کہ اگر استعفے مانگنے ہیں تو ہم استعفے دینے کو تیار ہیں۔ کیوں ایسے ایک نیا فارورڈ بلاک پی ٹی آئی میں بننے جا رہا ہے جو پارٹی سے ہٹ کر بیانات دے رہا ہے؟ دیکھیں جو بھی پارٹی سے ہٹ کر بیان دے گا میں سمجھتا ہوں وہ اپنے خودکشی کرے گا۔ اگر کسی نے دینا ہے تو جائے پارٹی چھوڑ دے۔ میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان کی پارٹی کو کوئی نقصان ہونا ہے یا کوئی فرق پڑنا ہے۔ آج اگر پاپولرٹی ہے وہ عمران خان کی ہے، عمران خان کے نظریے کے ساتھ جو کھڑا نہیں ہو سکتا، جو یہ بوجھ برداشت نہیں کر سکتا، سب سے پہلے ریزائن کرے، اپنی پارٹی رکنیت سے بھی ریزائن کرے، جائے آپ جا کر کے جس پارٹی میں جوائن ہونا ہے وہ ہو جائے۔ لیکن اگر کوئی میں یہ نہیں مانتا کہ ہمارے لوگ کمپرومائز ہیں، لیکن اگر کوئی یہ ایسا چاہتا ہے یا ایسا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا کام ہے کہ سب سے پہلے اپنے آپ کو ڈسٹنس کرے، پارٹی چھوڑے، اور اس کے بعد جو چاہے فیصلے کرے۔ بڑے بڑے ترم خان تھے، آج ان کو شکلیں دیکھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ کیا ہوا ان کے ساتھ؟ کدھر گیا جہانگیر ترین، کدھر گیا پرویز خٹک، کدھر گئے وہ علی زیدی، علی اوان، اسد عمر، آپ نام لو نا، وہ سارے گورنر اسماعیل، وہ سارے کے سارے، وہ کیا نام تھا، بزدار، محمود خان، وہ ہوا میں ایک پتوں کی طرح تحلیل ہو گئے۔ آج اگر جو گراؤنڈ پہ کھڑا ہے، جو عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے، جو کمٹمنٹ کے ساتھ کھڑا ہے، جو قربانیاں دے رہا ہے، جو مشکلات برداشت کر رہا ہے، وہ پی ٹی آئی کا ورکر ہے، وہ ان کا وہ لیڈر ہے جو عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے، جو حق سچ کی آواز کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس لیے کہ عمران خان میری اور آپ کی جنگ لڑ رہا ہے، اس ملک اور قوم کی جنگ لڑ رہا ہے، اور الحمدللہ ہمیں فخر ہے کہ ہم تاریخ کے درست سمت میں کھڑے ہیں۔ آج ہم اللہ کی رضا کے لیے، لوگوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہم اپنی قربانیاں بھی دے رہے ہیں، ہمارے ورکرز بھی دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی عمران خان جلد ریلیز بھی ہوگا، اس ملک کا پرائم منسٹر بھی بنے گا، اور اس ملک کے لوگوں کو ان کے حقوق بھی ملے گا۔ بہت بہت شکریہ سر، تھینک یو۔